बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले मैं अपना काम आप लोगों के सामने रखता हूँ। अगर आप लोगों को पसंद आ जाए वीडियो देखो, आपको मेरा काम पसंद है तो मेहरबानी करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और जो घंटी की निशान है उसको भी प्रेस कर देना। ये चैनल मेरा थोड़ा स्लो जा रहा है। नाज़रीन, नवाज शरीफ के हवाले से खबरें चल रही हैं। मैंने एक व्लॉग किया था आज से 10 दिन पहले। मैंने कहा था कि एस्टेब्लिशमेंट ऐसी गलती कभी नहीं करेगी कि तहरीक लब्बैक का जो सपोर्ट उसको हासिल है और जो गुस्सा पीटीआई के वर्करों में पाया जाता है, तो एस्टेब्लिशमेंट ऐसी गलती नहीं करेगी कि पीटीआई के लोगों के में और ज्यादा मजीद गुस्सा बढ़े और जो हमको तहरीक लब्बैक की तरफ से जो सपोर्ट मिल रही है, तहरीक लब्बैक के कारकुनों में भी उनके दिल भी मैले ना हो जाएं। तो मैंने एक व्लॉग किया था नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी होती है। मैंने काम का नाम इसलिए लिया है कि मैं 3 महीने पहले का एक ट्वीट भी आप लोगों के सामने रखूंगा कि मैंने क्या ट्वीट किया था। फिर जिस दिन नवाज शरीफ ने वापसी का ऐलान किया, जो मैंने व्लॉग किया था, उसका एक छोटा सा क्लिप भी आप लोगों के सामने रखूंगा। फिर उसके बाद जो मैंने खदशा जाहिर किया था और जो मैंने दावा किया था, तज़िया किया था, वो अल्हम्दुलिल्लाह मुबश्शिर लुकमान के प्रोग्राम में वो सच साबित हो गया। और कुछ नून लीग के जो ट्विटर के ऊपर बड़े एक्टिव हैं सहाफी, उनका ट्वीट भी आप लोगों के सामने रखूंगा। फिर मेरा जो काम है आप लोगों के सामने आ जाएगा। अगर पसंद आ जाए तो मेहरबानी करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नाज़रीन, मैंने तकरीबन 25 जुलाई को मैंने एक ट्वीट किया था। मैंने कहा था कि शायद वो ट्वीट के अल्फाज में मैं थोड़ी गलती कर गया कि मेरे को बिल्कुल स्ट्रेट पर ट्वीट नहीं करना चाहिए था, लेकिन मैंने जो कहा था कि मुझे लगता है, अल्लाह ना करे, मुझे लगता है कि नवाज शरीफ के साथ वो होगा जो बेनजीर के साथ हुआ था। ये मैंने ट्वीट किया था 25 जुलाई को, आप देख रहे होंगे। फिर मैं आप लोगों के सामने अपना एक वीडियो क्लिप रखता हूं। वो मैंने तकरीबन 13 सितंबर यानी कि जिस दिन नवाज शरीफ ने वापसी का ऐलान किया, उस टाइम मैंने एक व्लॉग किया था, क्योंकि उस टाइम ये बात पूरी हो रही थी, आम पब्लिक थी कि एस्टेब्लिशमेंट और नून लीग की आपस में डील हो गई है। उस वक्त मैंने एक यानी कि व्लॉग किया था। उस व्लॉग मैं आप लोगों के सामने रखता हूं कि मैंने उसमें क्या कहा था नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से, और जो मैंने ट्वीट किया है उसको बात को मैंने दोहराया था, मैंने क्या कहा था। फिर जाके आगे मुबश्शिर लुकमान के प्रोग्राम का कुछ क्लिप आपके सामने रखते हैं। मुझे कम से कम, मैं गलत भी हो सकता हूं, नहीं लगता है। और मुझे एक खौफ भी है, एक डर भी है, जो मैं ऑलरेडी 2 महीने पहले एक ट्वीट किया था कि अल्लाह ना करे कि नवाज शरीफ के साथ भी बेनजीर वाला कुछ वाकया पेश आए, इसका भी अंदेशा है। ये मेरे जाती है, मैंने अल्लाह करे ऐसा ना हो। नाज़रीन, मैंने कहा था कि नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे, अगर आएंगे तो वो कोई डील का नतीजा नहीं होगा। नवाज शरीफ को रिस्क लेना पड़ेगा, नवाज शरीफ को वापस आना पड़ेगा। पूरी तफसीली गुफ्तगू मैंने उस व्लॉग में की थी कि क्यों यानी कि गलत कह रहे हैं कि नवाज शरीफ का और उसका डील है और एस्टेब्लिशमेंट कभी भी ये गलती नहीं करेगी। आज अल्हम्दुलिल्लाह के जनरल आसिम मुनीर की जो स्टेटमेंट है वाज़ेह है, जो ताजरों के सामने उसने कहा था कि किसी को माफ नहीं करूंगा, और नवाज शरीफ ने जो बयानिया बनाया है कि बाजवा को और जनरल फैज को हम नहीं छोड़ेंगे, और शहबाज शरीफ का आना जाना लग गया, मरियम नवाज का लग गया। अब ये बातें मंजर आम पे आ गई हैं कि जो एस्टेब्लिशमेंट है और नून लीग है, इसकी कोई डील नहीं है। इसकी एक और आगे दलील के तौर पर मैं एक ट्वीट भी आप लोगों के सामने रखूंगा। तो ये मेरा उस दिन का है जिस दिन ऐलान किया था, और नवाज शरीफ के साथ बेनजीर का जो हशर है वो मैंने तकरीबन 2-2.5 महीने पहले भी ट्वीट किया था और इसमें भी जिक्र किया है। अब मुबश्शिर लुकमान के प्रोग्राम में इसी बात का जिक्र हुआ, वो मैं क्लिप आप लोगों के सामने रखता हूँ। वो कैसे हुआ ये सर, खबरें इस तरह की भी है कि मियां साहब को उनके करीबी दोस्तों ने पैगाम दिया है कि अगर आप पाकिस्तान वापस आए तो खुदा ना खास्ता आपके साथ मुकदमा बेनजीर भुट्टो जैसा कोई सानिया हो सकता है। सर, आपको लगता है ऐसे कोई थ्रेट्स हैं मियां साहब को? अगर ऐसी कोई मैसेज किया ना तो गुलू भाई परेशान। ये नाज़रीन अभी 2 घंटे पहले की वीडियो है। 2 घंटे पहले मुबश्शिर लुकमान चाड़िया वो जो उसकी कुलीग बैठी हुई थी, वो क्या कहती है कि ये
باتیں ہو رہی ہیں کہ نواز شریف تک یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ خدا نخواستہ آپ کے ساتھ وہ بھی ہو سکتا ہے جو بے نظیر کے ساتھ ہوا تھا۔ مبشر لقمان آگے کہتا ہے کہ مجھے ایسا نہیں لگتا ہے، بلکہ یعنی کہ باتیں وہی ہو رہی ہیں جو جس خدشہ میں نے بہت پہلے ظاہر کر دیا تھا کہ نواز شریف کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے، اور وہ کیوں ہو سکتا ہے وہ اس ویڈیو میں نے ڈیٹیل میں بتا دیا تھا کہ کیوں ہو سکتا ہے، کیونکہ اس ٹائم نون لیگ ختم ہو چکی ہے، نون لیگ کا فیوچر بالکل ختم ہے، اس کا ووٹ بینک نہیں ہے، انہوں نے کسی طریقے سے اٹھانا ہے، بیانیہ ان کو مل نہیں رہا ہے، یہ جو اسٹیبلشمنٹ مخالف بیانیہ ہے یہ بھی کوئی بڑا بیانیہ نہیں ہے، اب سب لوگوں کو معلوم ہے وہ بھاجپا کا احتساب کیسے کر سکتا ہے۔ تو ایسے ہم نے ہوا میں بات نہیں چھوڑی تھی، کچھ فیکٹ ہمارے سامنے تھے۔ اس کے بعد ناظرین وہی جو ایک وہ ہے اپنا اس کا نون لیگ کا بڑا سپورٹر یعنی کہ ایک صحافی ہے ٹویٹر کے اوپر، یعنی کہ کافی ایکٹیو ہے، ویڈیو بناتا رہتا ہے، اس نے ایک ٹویٹ کیا، وہ اپنے ٹویٹ میں کیا کہتا ہے وہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں۔ پرویز سندھیلا صاحب وہ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے ورکروں کو ٹریپ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف کی لڑائی ہو گئی ہے، حالات بگڑ گئے ہیں، اور اس مقصد کے یہ چند ٹاؤٹ صحافی نام نہاد سیاستدان میدان میں اترے ہوئے ہیں۔ ان لوگوں کو سب کو سامنا کرنا پڑے گا کیونکہ حقیقت بالکل ان کے برعکس ہے، دعوے سب جھوٹے ہیں۔ یعنی کہ وہ کہتا ہے کہ یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ کی آپس میں بگڑ گئی ہے، اختلاف پیدا ہو گیا ہے، تو یہ سب جھوٹ ہے، حقیقت اس کے برعکس ہے۔ یہ کچھ بھی کہیں لیکن اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نون لیگ کی بگڑ نہیں گئی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کا سپورٹ بھی نواز شریف کو حاصل نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ سے نہیں آ رہا ہے، نواز شریف کو جیل میں جانا پڑے گا، کیس کا سامنا کرنا پڑے گا، اور یہ بھی میں نے کہا تھا کہ معلوم نہیں وہ آتا ہے یا نہیں آتا ہے، اگر آئے گا تو یعنی کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی یہ غلطی نہیں کرے گی کہ وہ نواز شریف کو سپورٹ کرے، اور خدا نخواستہ اس کے ساتھ ہم تو نہیں چاہتے کہ بے نظیر والا حشر جو ہوگا جس کا خدشہ میں نے 3 مہینے پہلے ظاہر کیا تھا، آج اس کی باتیں بھی ہو رہی ہیں۔ تو ناظرین مجھے تو ابھی بھی ایسا لگتا ہے، مجھے تو ابھی بھی اس چیز کا ڈر ہے کہ نواز شریف نہیں آئیں گے، لیکن اگر نواز شریف آتا ہے، الیکشن کمیشن نے ڈیٹ بھی دے دی ہے جنوری کی، تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ جنوری میں الیکشن ہوں گے۔ اگر جنوری میں الیکشن کرائیں گے، اسٹیبلشمنٹ کراتی ہے، جو بھی کراتے ہیں، جو لوگ بھی ہیں، اگر وہ جنوری میں الیکشن کراتے ہیں تو بہت زیادہ بگاڑ پیدا ہوگا۔ اس ٹائم موجودہ میں پاکستان میں کوئی ایسی سیاسی جماعت نہیں ہے کہ وہ حکومت بنا سکے، کوئی چند سیٹیں کون لے کے گئے، چند کون لے کے جائے گا، پھر وہی چوں چوں کا مربع ہوگا، پھر حالات زیادہ آگے خراب ہوں گے۔ مجھے کم از کم ایسے نہیں لگتا ہے، مجھے تو لگتا ہے کہ یہ 2-3 سال الیکشن نہیں کریں گے۔ خدا نخواستہ نواز شریف اگر واپس آتا ہے تو کوئی بہت بڑا سانحہ ہو گیا تو اس کو بنیاد بنا کر یہ الیکشن لیٹ بھی ہو سکتے ہیں، پر کب وقت بتائے گا، کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ